अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज मैं यानी दानिश अहमद शोबे उर्दू टाटा कॉलेज उर्दू डिपार्टमेंट से सेमेस्टर 5 के DSC 2 पेपर की आखिरी क्लास लेने जा रहा हूँ। इससे पहले मैंने क्लास की इस पेपर की सभी चीज़ों के बारे में आपको बता दिया है, तमाम मवाद आपको फराहम कर दिए हैं और इस पेपर के बहुत ज़्यादा वीडियो भी मैंने वेबसाइट में अपलोड किए हैं। अभी जो एक आखिरी मौजू बच गया था वो ज़बान की तारीख़, उर्दू ज़बान की तारीख़ और उसके जो ज़बान के जो अदवार हैं, जदीद हिंद आर्याई, कदीम हिंद आर्याई, वस्ती हिंद आर्याई, इनके बारे में बताना और उसके बाद जदीद हिंद आर्याई में बोली जाने वाली बोलियों के बारे में बताना कि मगरबी हिंदी में कौन कौन सी बोली बोली जाती थी, मशरक़ी हिंदी में कौन कौन सी बोली जाती थी, पंजाबी किसे कहते हैं, लहदा किसे कहते हैं और उर्दू ज़बान की इब्तिदा किस ज़बान किस बोली से हुई, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम बहस करेंगे। तो सबसे पहले हमें वहाँ पहुँचना होगा कि दुनिया की तमाम ज़बानों को कितने अक़साम में बांटा गया और हिंदुस्तान में उर्दू ज़बान की इब्तिदा पैदाइश को लेकर कैसे कैसे मोड़ आए, कौन कौन सी ज़बान पैदा हुई और किस किस ज़बान से कौन सी ज़बान निकलते हुए आखिर में उर्दू ज़बान की इब्तिदा हुई। तो उर्दू ज़बान की इब्तिदा आर्यों के आमद से हम जोड़ते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताएं कि आर्यों का वतन क्या था और आर्य कहाँ से आए थे और उनका ज़बान क्या था, यहाँ आकर वो क्या क्या ज़बान उन्होंने कहा। तो आर्य और उनके वतन को लेकर जो बहस छिड़ती है उसमें हिंदुस्तान के पंजाब और कश्मीर से लेकर हिंदुकश, काकीशा, तिब्बत, वस्त एशिया, जनूबी रूस, बहरिया बाल्टिक का साहिल, स्कैंडिनेविया, ऑस्ट्रेलिया, हंगरी, शुमाली जर्मनी, पोलैंड और साइबेरिया और खत्ते नजद शुमाल पर ख़त्म होता है। लेकिन मुहक्किकीन लिसानियात इस बात पर मुत्तफिक हैं कि आर्यों का असल वतन जो है वो वस्त एशिया था। वस्ती एशिया वाले नज़रिया की तायीद जो इन रिकॉर्डों से भी मिलती है जो 1906 ईस्वी में एशियाई कुचक में दरियाफ्त हुए हैं, जिनका ताल्लुक 1500 कब्ल मसीह से है। इन रिकॉर्डों में बाज़ देवी देवताओं के नाम मसलन इंद्रा, अरुणा, मेकरा वगैरह मिलते हैं, जिन्हें मटवी के हुक्मरान पूजा करते थे। ये नाम संस्कृत की मुक़द्दस किताबों में जूं के तू पाए जाते हैं। बिलखुसूस आदाद व शुमार को संस्कृत आदाद से बिल्कुल मिलते जुलते हैं, जिससे ये अम्र मुसल्लम हो जाता है कि आर्य काकेशा के रास्ते से एशियाई कुचक और मशरिक की तरफ बढ़े होंगे। हिंद यूरोपीय ज़बान जो है इसका ताल्लुक 3500 साल कब्ल मसीह से इसका सिलसिला मिलता है और हिंद यूरोपीय ज़बानें तरक्की करते हुए जब अपने दूसरी मंजिल पर, अपने दूसरे मरहले पर पहुंची तो उसे हिंद ईरानी का नाम दिया गया। हिंद यूरोपीय ज़बानों में अदब और ज़बान दोनों हैसियतों में से हिंद ईरानी को सबसे कदीम और अहम समझा जाता है। हिंद ईरानी जब आगे बढ़ती गई तो 3 शक्लें इख्तियार कर ली। इस ज़बान का जो गिरोह यानी हिंद आर्याई ज़बान का, ये हिंद ईरानी ज़बान का जो गिरोह ईरान में मुकीम रहा, उसका सिलसिला ईरानी ज़बान से मिलता है यानी फारसी से मिलता है। और जो लोग कश्मीर और उसके आसपास मुकीम हो गए, बस गए, उनके ज़बानों का सिलसिला पिशाचा से फैला। और जब आर्यों का एक बड़ा गिरोह एक बड़ी तादाद में अपने लिसानी विरसा के साथ हिंदुस्तान में आया तो यहीं से हिंद आर्याई का सिलसिला शुरू हुआ। हिंदुस्तान की मौजूदा ज़बानें इसी खानदान से ताल्लुक रखती हैं, जिनमें से उर्दू भी एक अहम ज़बान है।
ابتدا اور ارتقا کا مطالعہ کرنے کے لیے ہند آریائی زبان کے ارتقا کا جائزہ لینا ضروری ہے، جس کا گہرا تعلق ہندوستان میں آریاؤں کی آمد سے ہے۔ علماء لسانیات نے دنیا میں بولی جانے والی تمام زبانوں کو مختلف لسانی خاندانوں میں تقسیم کیا ہے۔ ان لسانی خاندانوں میں ہند یورپی خاندان سب سے زیادہ اہم ہے، کیونکہ اس میں شامل زبانیں دنیا کے ایک بڑے علاقے میں بولی جاتی ہے، اور ان میں سے بعض زبانیں عربی حیثیت سے دنیا کی عظیم ترین زبانیں ہیں۔ ہند یورپی خاندان کے کئی ذیلی خاندان ہیں، ہند آریائی میں سے ایک ہے۔ ہند آریائی زبان جو ہے ان میں سے ایک ہے، اور جس کا ارتقاء ہندوستان میں آریوں کی آمد کے بعد سے شروع ہوتا ہے۔ یہاں ہم نے جو چارٹ بنایا ہے اس میں دکھایا ہے کہ کس طرح دنیا کی تمام زبانوں کو 8 گروہ میں تقسیم کیا گیا ہے، اور اس کے بعد ہند یورپی زبان جو سب سے اہم ہے اس سے 2 حصے نکلے، ہند ایرانی اور ہند آریائی، اور اس کے بعد ہند آریائی سے کتنی زبانیں نکلی، اس طرح کس طرح زبانوں سے زبان بنتے بنتے اردو زبان کی ابتدا ہوئی۔ اس چارٹ میں ہم نے سمجھانے کی کوشش کی ہے، جس کو ہم آخر میں اس کے بارے میں مفصل بحث کریں گے۔ رفتہ رفتہ اس کی طرف ہم بڑھتے ہوئے چلیں گے۔ مورخین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ آریہ جو ہے وہ ہندوستان میں تقریباً 1500 سال قبل مسیح داخل ہوئے۔ ان کے ہندوستان میں آنے کا واقعہ بھی ایک تاریخ ساز واقعہ ہے کہ یہ ایک بار میں نہیں آئے، یہ گروہ در گروہ ہندوستان میں داخل ہوتے گئے، اور یہاں کے جو مقامی باشندے تھے، دراوڑ تھے، ان کو دھکیلتے گئے، اور گروہ در گروہ ہندوستان میں شامل ہو گئے۔ دراوڑ جو ہے وہ پیچھے ہٹتے ہٹتے جنوبی ہندوستان میں بس گئے، اور آریہ جو ہے یہ پورے شمالی ہندوستان پر قابض ہو گئے، اور یہاں ان کی زبان بھی جو ہے وہ پھلنے اور پھولنے لگی۔ اور یہ بات دلچسپی سے خالی نہیں ہے کہ جب آریہ وسط ایشیا سے ہندوستان کے لیے روانہ ہوئے تو ان کی زبان ہند یورپی کی کوئی شکل رہی ہوگی، لیکن جیسے جیسے مقام اور زمانے میں تبدیلی ہوتی گئی ان کی زبان بھی بدلتی گئی، کیونکہ لسانیات کا یہ اصول ہے کہ زبانیں اور وقت اور جگہ کے ساتھ بدلتی جاتی ہیں۔ مورخین کا کہنا ہے کہ 2000 سال قبل مسیح آریہ ایران میں موجود تھے اور ہند ایرانی بولتے تھے۔ ایران میں اپنے قیام کے بعد یہی آریہ 1500 قبل مسیح میں جب ہندوستان میں داخل ہوئے تو اس وقت ان کی زبان 500 سال کے عرصے میں ہند ایرانی سے ہند آریائی میں بن جاتی ہے، جس کے ارتقاء کی 3 منزلیں ہیں، جسے ہم 3 گروہ میں تقسیم کرتے ہیں۔ پہلا یہ قدیم ہند آریائی، یہ قدیم ہند آریائی میں نے یہاں لکھا ہے کہ قدیم ہند آریائی 1500 قبل مسیح سے 500 قبل مسیح تک کے دور کو قدیم ہند آریائی میں شمار کیا جاتا ہے۔ وسطی ہند آریائی یعنی 500 اس کے بعد 500 قبل مسیح سے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے سے 500 سال پہلے سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے 1000 سال بعد تک، یعنی 1000 عیسوی تک کا یہ 1500 سال کا جو دور ہے، اسے وسطی ہند آریائی میں شمار کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جو دور ہے جدید ہند آریائی، یعنی 1000 عیسوی سے لے کر کے تاحال ابھی تک کے جو دور ہے اس کو جدید ہند آریائی میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ تو یہ پہلا حصہ ہے ہمارے ویڈیو کا، ہمارے کلاس کا۔ اب اس کے دوسرے حصے میں، دوسرے بھاگ میں ہم آپ کو تینوں دور کے یکے بعد دیگرے تینوں دور کے بارے میں بتائیں گے، قدیم ہند آریائی، وسطی ہند آریائی اور جدید ہند آریائی کے بارے میں بتائیں گے کہ ان میں کون کون سی بولیاں بولی جاتی تھی، انہوں نے اس زبان نے کیسے ارتقا کی۔ اس لیے اس کے آگے کی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارا جو پارٹ 2 ہے، جو حصہ 2 ہے، اس کو ضرور دیکھیں۔